अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों रमजानुल मुबारक के महीने में बीबी से हम बिस्तरी करने के 3 बड़े फायदे हैं। ये फायदे बताने से पहले आपको ये बात बिल्कुल बजाय तौर पर बता देना चाहता हूँ कि हमारे मुआशरे के अंदर ये सवाल जहन में हमेशा रहता है कि क्या रमजान शरीफ के महीने में बीबी से हम बिस्तरी कर सकते हैं और बीबी से हम बिस्तरी करना कैसा है। कुछ के ख्याल में है कि हराम है, कुछ ये ख्याल करते हैं कि ये गुनाह है और कुछ कहते हैं कि ये गलत है। लेकिन मैं हदीस पाक की रोशनी में आपको बता दूं ये जायज है और मना इस शर्त के साथ है कि आप रोजे की हालत में ना हो। और प्यारे दोस्तों उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताते हैं कि रोजे की हालत में ये 5 गलतियां बिल्कुल ना करें। ये 5 गलतियां रोजे की हालत में करने वालों से अल्लाह तबारक व तआला नाराज हो जाता है और उसको परेशानियों में मुब्तला कर देता है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं रमजान के महीने में बीबी से हम बिस्तरी करने के 3 सबसे बड़े फायदे कौन से हैं। नंबर 1, औलाद नेक पैदा होती है, क्योंकि रमजान शरीफ के महीने में अल्लाह तबारक व तआला अपनी खास रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाता है और इस महीने में लोग इबादत करते हैं, नमाज रोजा और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं। इसकी वजह से कल्ब रोशन होता है, कल्ब में एक नई ताजगी, ईमान में एक नई हरारत पैदा होती है। इसकी वजह से मर्द और औरत के मनी यानी जिस मनी से अल्लाह तबारक व तआला एक इंसान का वजूद जाहिर करता है तो उस मनी में भी निखार पैदा कर देता है। देखिए अल्लाह वाले और अल्लाह के वली जिनकी औलाद भी नेक हुआ करती है तो इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये होती है कि ये इबादत करते हैं, जिसकी वजह से उनका कल्ब तो रोशन होता ही है, उनका ईमान भी एकदम नूरानी होता है। उसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला उसके मनी को भी निखार देता है, जिसके जरिए उनकी होने वाली औलाद नेक पैदा होती है, उसमें नेक तासुरात पैदा फरमाता है, अच्छे तासुरात पैदा होते हैं, जिसके जरिए औलाद नेक पैदा होती है। तो इबादत के जरिए से उस मखसूस पानी में निखार पैदा होता है और इसीलिए औलाद नेक पैदा होने के काफी हद तक यकीन रहता है। नंबर 2 यानी दूसरा बड़ा फायदा, रमजान शरीफ के महीने में बीबी से हम बिस्तरी करने से शैतान के तासुरात से मियाँ बीबी महफूज रहते हैं। अब इसका खुलासा ये है कि रमजान मुबारक के अलावा और दिनों में शैतान बीबी के कमरे में दाखिल हो जाता है, जहाँ मियाँ बीबी अपनी अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर रहे होते हैं, वहाँ वो दाखिल हो जाता है और अपने तासुरात बीबी के शिकम में यानी पेट में दाखिल कर देता है और अपनी शरारत करता है, जिसकी वजह से शैतानी शरारतों वाली औलाद पैदा होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसे कैसे हो सकता है, तो हम आपको बता दें कि अल्लाह के महबूब और हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। जब बच्चा पैदा होता है तब शैतान आ जाता है बच्चे को परेशान करने के लिए और उसके साथ शरारत करता है। बच्चा काफी परेशान रहता है, तो इसीलिए बच्चे की पैदाइश पर अजान पढ़नी चाहिए ताकि बच्चे को राहत मिल सके और शैतान भाग जाए। अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अजान पढ़ने से शैतान काफी हद तक, काफी मील दूर तक भाग जाता है। इसीलिए अजान पढ़ने में देरी न की जाए, बल्कि बच्चे की जैसे ही पैदाइश हो तो उसी वक्त अजान पढ़ लिया करो। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मौत का वक्त करीब आता है तब भी शैतान अपनी शरारत से बाज नहीं आता, वहाँ पर भी आ जाता है, तब भी उसको परेशान करता है ताकि उसकी जुबान से कुछ न कुछ निकले और कलमाए तैयब ये बात जबान से उसके ना निकले। यही शैतान की कोशिश होती है। इसीलिए वहाँ पर जो लोग मौजूद होते हैं तो वो कलमा शरीफ जोर जोर से पढ़ते हैं ताकि मरने वाले को कलमा याद आ जाए और वो सुनकर कलमा पढ़ ले। और जब इंतकाल हो जाता है तब भी वो शैतान पीछा नहीं छोड़ता, कब्र के अंदर भी आ जाता है, जिसको बहकाने के लिए, परेशान करने के लिए शरारतें करता है ताकि ये सवालों के ठीक से जवाब ना दे सके। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अजान की आवाज सुनकर शैतान मीलों दूर भाग
جاتا ہے، جس کی وجہ سے قبر میں اذان پڑھی جاتی ہے اور مردے کو کافی راحت ملتی ہے۔ اسی طرح سے جب میاں بیوی ملاقات کرتے ہیں یعنی خصوصی ملاقات، تو اس دوران بھی شیطان اپنی شرارت سے باز نہیں آتا اور وہ آ جاتا ہے اور پریشان کرتا ہے، اپنے تاثرات داخل کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ پیارے دوستو، اس سے بچنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائی ہے کہ میاں بیوی جب صحبت کرنے کے وقت یہ دعا پڑھ لیں تو شیطان ان کا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ تو وہ دعا کیا ہے؟ اور اس دعا کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اے اللہ تو ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ اور شیطان کو اس چیز سے دور رکھ جو تو ہمیں عطا کرے یعنی اولاد۔ اور اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ شیطان رمضان المبارک کے علاوہ اور باقی مہینوں میں میاں بیوی کے درمیان مائل ہو جاتا ہے اور ان کے درمیان اثرات چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے ہر انسان کو یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے۔ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنے سے نیک اولاد پیدا ہونے کی امید بڑھ جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں شیطانوں کو جنجیروں سے اللہ تبارک و تعالی جکڑ دیتا ہے۔ نمبر 3 یعنی رمضان المبارک میں ہم بستری کرنے کا تیسرا بڑا فائدہ یہ ہے 70 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں جب کوئی نیکی کی جائے یا برائی کی جائے، دونوں کا بدلہ 70 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے اور جمع کرنا ثواب ہے۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو بتاتے ہیں 5 کام روزے کی حالت میں بالکل نہیں کرنے چاہیے۔ نمبر 1 ٹی وی اور ناچ گانا دیکھنا۔ دوستو، سب سے پہلا کام ہے ٹی وی دیکھنا۔ آج کل یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ کچھ لوگ رمضان کے مہینے میں بھی ٹی وی دیکھنے سے باز نہیں آتے، روزہ رکھ کر بھی پورا دن ٹی وی کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں۔ لیکن ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ناچ گانوں سے منع فرمایا ہے، اور یہی نہیں، ناچ گانا دیکھنا اور ٹی وی دیکھنا تو رمضان کے علاوہ بھی اسلام میں حرام کام ہیں۔ دوستو، اس طرح کے کام ذکر الہی سے روکنے والے کام ہیں۔ ان کاموں سے روزہ تو نہیں ٹوٹتا، لیکن روزے کا نور ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، کسی انسان کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا، یہی غیبت ہے۔ دوستو، دوسرا کام ہے غیبت کرنا، جھوٹ بولنا اور گالی گلوچ کرنا، کسی سے لڑائی جھگڑا کرنا۔ یہ سب کام بھی روزے کی حالت میں نہیں کرنے چاہیے، اسی لیے آپ ان کاموں سے ہمیشہ بچ کر رہیں۔ نمبر 3 نفس پر قابو نہ رکھنا۔ دوستو، جو روزے دار اپنے نفس پر قابو نہیں رکھتے تو ایسے شخص کے روزے پر اثر پڑتا ہے اور بعض مرتبہ انسان کا روزہ ٹوٹ بھی جاتا ہے اور بعض مرتبہ مکروہ بھی ہو جاتا ہے، جیسا کہ اپنی بیوی سے گلے ملنا اور بوسہ لینا درست نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کی حالت میں بیوی سے گلے ملنے کا سبب کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اجازت دے دی۔ پھر ایک اور شخص آیا، اس نے بھی یہی سوال پوچھا تو نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا، یعنی کہ دوسرے شخص کو اجازت نہیں دی۔ اس پر حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ جس شخص کو نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی تھی وہ کوئی بوڑھا شخص تھا، اور جسے نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا، جسے اجازت نہیں دی تھی، وہ شخص نوجوان تھا۔ نمبر 4 گندے کام کرنا۔ دوستو، روزے کی حالت میں بےہودہ جہالت کے کام یعنی کہ گندے کام اور باتیں کرنا بھی ناجائز اور منع ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے بلکہ بےہودہ اور گندے کاموں سے رکنے کا کام بھی ہے، لہٰذا اگر کوئی گالی گلوچ کرے تو اس کے پاس سے ہٹ جائیں اور اس سے کہہ دینا چاہیے کہ بھائی میں روزے سے ہوں، میں تمہارا کوئی جواب نہیں دوں گا۔ اس کے علاوہ روزے کے علاوہ یہ سب کام کبھی نہیں کرنے چاہیے۔ نمبر 5 ناک میں پانی ڈالنا۔ دوستو، کچھ لوگ روزہ رکھ کر یہ بھی غلطی کرتے ہیں کہ وہ لوگ روزے کی حالت میں وضو کرتے وقت ناک
नाक में पानी इस तरीके से चढ़ाते हैं कि पानी हलक तक पहुंचने का डर होता है। हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। इस तरह नाक में पानी डालना जायज नहीं है। एक सहाबी कहते हैं कि मैंने एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुजू के बारे में कुछ पूछा तो नबी अकरम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वुजू पूरा करो, उंगलियों के दरमियान और नाक में अच्छी तरह से पानी डालो, लेकिन अगर रोजा हो तो ऐसा मत करो। दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि रोजे की हालत में नाक में पानी इस तरह से न डालें कि वो हलक से नीचे न उतर जाए। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।